नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारी 60 आयत हो गई हैं। आज हम 61 आयत को देखेंगे, ठीक है। वाइद, और जब कुल तुम कहा तुमने, या मूसा, ए मूसा, लन हरगिज़ नहीं, नस्बिरा हम सब्र करेंगे, अलाओ पर, तामिन खाने के, वाहिदन एक, फ़ादऊ लिहाजा दुआ करो, लाना हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से, युखरिज वो निकाले, लाना हमारे लिए, मिम्मा इसमें से जो तुम बे तू उगाती है, अलार्ज़ ज़मीन, मिम बक़लिहा अपनी सब्जियों में से, वक़साइहा और अपनी तरकारियाँ, व फ़ौमिहा और अपनी गंदुम, व आदासिहा अपने मसूर, व बसालिहा और अपने प्याज। खाला उसने कहा, अस्तबदलूना क्या तुम बदले में तलब करते हो, अल्लज़ी जो होवा वो, अदना कमतर, बिल्लज़ी बदले इसके, होवा वो, खैर बेहतर, एहबतू तुम उतर जाओ, मिस्रन किसी शहर में, फ़ाइन तो यकीनन, लकुम तुम्हारे लिए होगा, मा जो कुछ, साल तुम मांगा तुमने, वा और ज़ोरबत मुसल्लत कर दी गई, अलैहिम उन पर, ज़िल्लतु वल मस्कनतु ज़िल्लत और मोहताजी, वबाओ बेग़दबिन और वो लौटे गज़ब के साथ, मिनल्लाह अल्लाह ताला का, ज़ालिका ये, बिअन्नहुम इस वजह से कि वो, कानू यकफुरूना वो कुफ्र करते थे, बी आयातिल्लाहि अल्लाह ताला की आयत के साथ, वो यक़तलूना और वो कत्ल करते थे, नबीयीना नबियों को, बेग़ैरिल हक़ ना हक़, ज़ालिका ये, बिमा इस वजह से जो, असो उन्होंने नाफरमानी की, असुवम वकानु यहतदून और वो हद से गुज़र जाते थे। अब इन आयत की हम थोड़ी सी तफसीर देखने हैं। इस आयत में इस चीज़ का बयान है कि जैसे जब अल्लाह ताला ने मनोसलवा उतारता था अल्लाह ताला बनी इसराइल के लिए, तो बनी इसराइल वालों ने मूसा अलैहिस्सलाम से ये शिकायत की थी कि हम एक ही तरह का खाना खा खा के हम उकता गए हैं, और हमें जो ज़मीन में से है ना, जो मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें वो हमें दी जाए, यानी डिफरेंट चीज़ें हमें दी जाएँ, हमें एक ही तरह का खाना नहीं चाहिए। यानी वो इस खाने को ना हकीर समझते थे, और वो उस पर उन्होंने कहा कि हम ये सब्र नहीं करेंगे। और फिर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को ये वक्त याद दिलाया हुआ इस आयत में कि वो वक्त याद करो जब तुमने अपने रब की नेमतों से तुम लोग उकता गए और तुमने सब्र ना किया, यानी मैंने तुम पर मनोसलवा नाजिल किया जो खुशगवार और पाकीज़ा ग़िज़ा थी और बिला मुशक्क़त मिलती थी, मगर तुमने उस पर नाशुक्री की और उस खाने की कदर ना की, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की निस्बत से नाकस खाने, सब्जियों, तरकारियों वगैरह का मुतालबा कर दिया। अब वो चूँकि अपनी वो बेजारी का इजहार कर रहे थे ना, तो इस आयत में उसका बयान है। फिर अल्लाह ताला से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला से आप दुआ कीजिए कि हमें ज़मीन में जो सब्ज़ियाँ वगैरह उगती हैं, जो ज़राअत जो खेतों में उगती हैं, हम वो खाना चाहते हैं, हमें वो ही चाहिए। अब उन्होंने चूँकि नेमत को अल्लाह ताला की ठुकरा दिया था, चूँकि बनी इसराइल को तो अल्लाह ताला की तरफ से कुदरती ग़िज़ाएँ दी जा रही थी, लेकिन उन्होंने उसको ठुकरा दिया था। और मूसा ने कहा कि क्या तुम अकाला अस्तबदलून अल्लज़ी हुवा अदना, क्या तुम एक कम तर चीज़ तलब करते हो, यानी अल्लाह ताला ने जो तुम्हें आला चीज़ दिया उसके मुकाबले में तुम एक बहुत ही कम तर चीज़ तलब करते हो। मनोसलवा, यानी कि जो मनोसलवा जो खाना होता था ना, उसके बारे में बयान है ये। अब बनी इसराइल की जो नाशुक्री थी उसके नतीजे में क्या अल्लाह ताला ने किया, वज़ोरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लत वल मस्कन, तो इन पर ज़िल्लत और मोहताजी जो थी ना वो मुसल्लत कर दी गई, चूँकि उन्होंने हुक्म की खिलाफ वर्जी की थी, नाशुक्री की थी, अल्लाह ताला के रिज़्क़ को ठुकराया था, तो उन पर जो थी ना ज़िल्लत और मोहताजी जो थी ना, वो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर मुख्तस कर दी, मुसल्लत कर दी अल्लाह ताला ने उनके ऊपर, ठीक है। और ये इस वजह से था कि वो अल्लाह ताला की आयत को, ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरून बि आयातिल्लाहि, कि वो अल्लाह ताला की आयत को ठुकराते थे, कुफ्र करते थे, और व यक़तलूना नबीयीना बग़ैर हक़, अल्लाह ताला के नबियों को नाहक वो कत्ल करते थे, और उन्होंने बिमा अल्लाह ताला की वो नाफरमानी की, वाकानू और यहतदून और वो हदूद से गुजर गए थे ना, जो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर हदूद नाफिज की थी वो उससे गुजर गए थे, नाशुक्री करते थे। आयत नंबर 62 है, इन्नल्लज़ीना यकीनन जो लोग, आमनू ईमान लाए, वल्लज़ीना और जो, हादू यहूदी बने, वन्नसारा और ईसाई, वस्साबईना और साबी, मन जो, आमना ईमान लाया, बिल्लाहि अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिरी और दिन आखिरत पर, वामिला और उसने अमल किए, सालिहन नेक, फलाहुम तो उनके लिए, अजरुहुम अजर है उनका, इंदा पास, रब्बिहिम इनके रब के, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, वाला और ना, खौफुन कोई खौफ, अलैहिम उन पर, वला हुम और ना, हुम यहज़नून वो गमगीन होंगे, यानी उनका अजर उनके रब के पास है, उनके लिए ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे।
اچھا، یہ آیت بہت امپورٹنٹ ہے، بہت سمجھنے کی ہے، غور و فکر کرنے کی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یعنی نجات اور کامیابی کا کیا اصول ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی بھی مخصوص گروہ مسلمان، یہودی، عیسائی ثابت ہونے کی بنا پر درجہ نہیں رکھتا۔ نجات اور کامیابی جو ہے نا، اس کا ایک ہی پختہ اصول ہے، ایمان اور اعمال صالح۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں یعنی درجے کا اعتبار اس بنا پر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق جو ہے نا اپنی زندگی کو ڈھالا جائے۔ اللہ تعالیٰ کے فرمان یعنی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھاما رہے۔ اللہ تعالیٰ کی رسی کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح، قرآن اور سنت، ٹھیک ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین آمنوا، یقیناً جو لوگ ایمان لائے یعنی جو مسلمان ہوئے، ٹھیک ہے، جو ایک اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، آگے والذین ہادوا، اور جو یہودی ہوئے یعنی سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے جو یہودی ہیں، نصارہ عیسائی عیسیٰ کو ماننے والے، اور صابئی کسی دین کے پیروکار نہیں ہے، لا مذہب لوگوں کو صابی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہے کہ لیکن جو من آمن باللہ والیوم الآخر، جو کوئی آخرت پر ایمان لائے گا، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یوم آخرت پر ایمان لائے گا، وعمل صالحا، نیک اعمال کرے گا، فلہم اجرہم، ان کے لیے نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 63، وَإِذْ، اور جب اخذنا میثاقکم، اور جب ہم نے پختہ عہد لیا، ورفعنا، اور بلند کیا ہم نے فوقکم، تم پر، طور پہاڑ کو، خذو، پکڑو، ما، جو آتینکم، دیا ہے ہم نے تمہیں، بقوت، مضبوطی کے ساتھ۔ رب العزت نے بنی اسرائیل کو وہ میثاق یاد دلایا گیا ہے جو ان سے لیا گیا تھا کہ وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، اس کے رسولوں کی پیروی کریں گے، یعنی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا، وہ وقت یاد کرو جب طور کو تمہارے پر معلق کر کے تم سے پختہ عہد لیا گیا تھا تاکہ وہ مضبوطی سے اپنے عہد پر قائم رہے، یعنی وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، اور ہم نے تم پر پہاڑ کو بلند کیا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے کہ طور وہ پہاڑ ہے جس کے اوپر تورات نازل ہوئی تھی اور وہ بنی اسرائیل اس کے نیچے تھے، فرشتوں نے اس پہاڑ کو اوپر سے اٹھایا تھا۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان سے عہد لیا تھا اس پہاڑ کے قریب، ٹھیک ہے۔ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ، اور اس میں یاد کرو وَاذْكُرُوا، یاد کرو اس کو، اس کتاب کی تلاوت کو یاد کرو، اس پر عمل پیرا ہو جاؤ، ٹھیک ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ جاؤ، یعنی تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے عذاب کے خوف سے، اس کی ناراضگی سے بچو اور ان کاموں کو چھوڑ دو جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں منع کیا ہے۔ اچھا، اب آیت نمبر 64 ہے، ثم، پھر، تولیتم، پھر گئے تم، من بعد ذالک، اس کے، فلولا، تو اگر نہ ہوتا، فضل اللہ، فضل اللہ تعالیٰ کا، علیکم، تم پر، ورحمتہ، اور رحمت اس کی، لکم، تم ضرور ہو جاتے، من الخاسرین، خسارہ اٹھانے والوں میں سے۔ اب بنی اسرائیل نے تو اپنا عہد اللہ تعالیٰ کے ساتھ توڑ دیا، مطلب وہ پھر گئے، ٹھیک ہے، وہ پھر گئے، انہوں نے ہراس کیا اس سے، وہ پھر گئے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا اس سے وہ پھر گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کی، فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، تو اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت ان کے اوپر نہ ہوتی تو وہ لکنتم من الخاسرین، ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے، یعنی اللہ تعالیٰ کا فضل سے مراد قرآن مجید ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل ان کے اوپر نہ ہوتا، اللہ تعالیٰ کا فضل قرآن مجید، اس کی رحمت، اس کی برکت نہ ہوتی تو وہ ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے، لکنتم من الخاسرین، یعنی دنیا اور آخرت میں ہلاک ہو جاتے، دنیا اور آخرت میں خسارہ اٹھاتے۔ اب اگلی آیت ہے 65 آیت ہے، وَلَقَدْ، اور بلا شبہ یقیناً، عَلِمْتُمُ الَّذِينَ، تم نے جان لیا ان لوگوں کو، نَعْتَدُوا، جو حد سے گزر گئے، منکم، تم میں سے، فی السبت، ہفتے کے دن میں، فَقُلْنَا، تو کہا ہم نے، لہم، ان کے لیے، کونوا، تم بن جاؤ، قِرَدَةً خاسئین، بندر ذلیل ہونے والے۔ آیات میں یہ حکم ہے کہ بنی اسرائیل نے سبت کا قانون توڑا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں سزا کے طور پر بندر بنا دیا، یعنی جب انسان جانوروں کی طرح سوچتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اسے جانور بنا دیتا ہے۔ اور وَلَقَدْ عَلِمْتُ، اور بلا شبہ تم جان چکے، یعنی اے یہود، تم خوب اچھی طرح جانتے ہو کہ ان بستی والوں پر کیسا توہین آمیز عذاب آیا تھا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ تعالیٰ کے عہد کو توڑا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس واقعے کی ڈیٹیل بتاؤں گی، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی تب تک آپ پچھلی آیات کو اچھی طرح ریوائز کریں، بار بار پڑھیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کا فہم عطا کرے اور ہمارے سینوں میں اللہ تعالیٰ قرآن اتار دے، آمین ثم آمین۔